हमदानी मरहूम होते थे, मालिक उनके दर्जात बुलंद फरमाए। मैं बुजुर्गों की बात उनका नाम लेके करता हूँ। बाबा हमदानी शाह जी कहा करते थे, सदका हर बला को खा जाता है, मौलवी उसे कहते हैं जो सदके को भी। मतलब कहीं आपने कहीं जिंदगी में आपने मौलवियों को निकाह, बाबा जी मैं कह रहा था कि मौलवी निकाह पढ़ाते हैं, फीस लेते हैं, दूल्हे को 200 भी सलामी नहीं देते। अबू तालिब वो निकाह खान है जो हक महर भी अपनी जेब से दे रहा है। क्या कहने सारे जवाब देंगे अबू तालिब ने हक़ुल महर भी अबू तालिब ने अपनी जेब से दिया। फिक्र आखिरी आज की गुफ्तगू के हवाला से और मिल्लत के इन जय्यद दीनी मीडियाई दिन रात टीवी पे जान खाने वाले इन प्रोफेसरों से, इस्लामियात और दीनियात के लेक्चरारों से मैं कह रहा हूँ, अच्छा सारी जिंदगी ये मौलवी कहते थे फोटो खिंचवाना इस्लाम में हराम है, अब टीवी से निकलते ही नहीं। तो कहाँ गई तुम्हारी शरीयतें भाई? अपनी मर्जी के बंदों से पूछ के बच्चों हमें बताओ, अपने टीचरों से पूछना कि अबू तालिब की खिदमत है, वो कहते हैं जी बिल्कुल है। लेकिन मैं जो पूछना चाहता हूँ कि जब हजरत खदीजा से अक़द हो गया, अब अरबों की वो सोने चांदी की दौलत, वो अंबार, वो ढेर सैयदों की हवेली में आ गए। एक बड़े कद का रावी कहता है इतना बड़ा सोने का ढेर था कि मैं अपने सारे कद के बावजूद नहीं देख सका कि सोने की दूसरी जानिब कौन कौन खड़ा है या कौन कौन बैठा है। इतना सोने का ढेर लगा कि खदीजा सैयदों की हवेली में थी, या मेन गेट खुला तो दरवाजे से रसूल अल्लाह ने देखा अबू लहब, अबू जहल, उतबा, उतैबा, शैबा, वलीद, आस, मुगीरा। नबी के चेहरे पे उदासी आ गई। खदीजा कहती है आप उदास क्यों हैं? नबी फरमाते हैं ये जितने सरदार जा रहे हैं ना, ये मेरे खून के प्यासे हैं। खदीजा मोहम्मद के कदमों पे हाथ लगा के कहती है तेरी जूतियों का सदका इन सब ने मेरे कर्जे देने। हाय हाय मेहरबानी जी आप जिए, आप जिंदा और सलामत रहे, तेरी नालैन का सदका इन सब ने, बहुत शुक्रिया, इन सब ने मेरे कर्जे देने हैं। जब बीबी ने ये लफ्ज कहे हैं ना, दूसरा फिक्रा, बीबी ने को गुलाम को बुला के कहा अब इस बारीकी का आपने लुत्फ लेना है, इस बारीकी का लुत्फ लेना है। बीबी फरमाती है इन सरदारों को हाजिर किया जाए, इन सरदारों को हाजिर किया जाए। और तारीख अरब ये कहती है कि गुलाम ने जाके पैगाम पहुंचाया, सरदारियों की लाइनें लग गई, सरदार लाइन में खड़े हो गए। और बीबी खदीजा ने कहा तुमने मेरा कर्जा नहीं देना। जानी पहचानी आवाजें आई, बीबी तेरा कर्जा न होता हम गनी न बनते, तेरा कर्जा न होता हम सरमायादार न बनते, तेरा कर्जा न होता हम जागीरदार न बनते। बीबी तेरे कर्जे के हमेशा तले हमेशा दबे रहेंगे। तब खदीजा ने फिक्र रखा, बीबी फरमाते जहां जहां तक मेरी आवाज पहुंचा सकते हो पहुंचा दो। खदीजा कह रही है इस हवेली में आके मोहम्मद का कलमा पढ़ते जाओ, मैं कर्जे माफ करती जाती हूँ। मैं मिल्लत से सिर्फ ये पूछ रहा हूँ कि हमें किसी ऐसी किताब में कोई रिवायत दिखा दो जिस किताब का पहला सफा भी ना हो। हवाले की क्या बात है, यानी ऐसी किताब जिसका पहला सफा ही फटा हुआ है यार, इसमें उसका नाम ही कोई नहीं। किसी ऐसी किताब से हमें दिखा दे कि हजरत अबू तालिब ने सोने चांदी के ढेर के पास आके कहा कि बेटा मोहम्मद सारी जिंदगी मैंने तेरी कफालत भी की, हिफाजत भी की, तरबियत भी की, और तेरी शादी हुई है तो हक महर भी अपनी जेब से मैंने दिया।
بیٹا محمد آخر میں بھی بال بچڑدار ہوں، چلو سارے پیسے تو نہیں، حق مہر والے پیسے واپس کر دو۔ کہتا جی نہیں، جو حق ہے وہ حق ہے۔ ابو طالب نے دے کے کچھ بھی واپس نہیں مانگا، تیرے بھی کیا کہنے، جو ابو طالب اپنی جیب سے حق مہر دے کے ایک پیسہ بھی واپس نہ مانگے، اس کے کلمے بھی بحث ہو رہی ہے، اور جو 300 کی ادھار اونٹنی محمد کو 900 کی نقد بھیجے، اس کا پتہ بتایا ہی نہیں جا رہا۔ کل ایمان نعرہ دکھ اس بات کا ہے جس کی نانی کا عرب مقروض تھا، وہی حسین کہہ رہا تھا نانا صرف اتنا پوچھ دے تیری امت کا ہماری ماں نے قصور کیا کیا۔ آباد سیدہ راضی ہو جائے۔ میرے استاد محترم مبلغ اعظم سرکار اسماعیل مرحوم کی زندگی کا طویل ترین مناظرہ حق زہرا پہ ہوا، اور اسماعیل مرحوم بچوں یہ ذہن میں رکھا کرو، اپنے دور کے بہت بڑے وکیل تھے جناب سیدہ مولانا اسماعیل مرحوم، بڑی خدمات ہیں ان کی، انتہا آل اللہ مقامہ ونور اللہ مرقدہ، زندگی کا طویل ترین مناظرہ اہل سنت عالم دین قاضی شہید الرحمان سے ضلع مظفر گڑھ میں ہوا، اور بات کہیں بھی طے نہیں ہو رہی تھی، قاضی اڑا ہوا تھا کہ بی بی حق مانگنے نہیں گئی، مولوی اسماعیل ثابت کر رہے تھے حق مانگنے گئی ہے، جب کہیں بات نتیجے کے قریب نہیں آ رہی تھی مولوی اسماعیل نے کہا قاضی شہید الرحمان سے کہ قاضی لوگوں کا ٹائم ضائع نہ کر، اگر بی بی حق مانگنے نہیں گئی قرآن تیری میز پہ ہے، اسے سر پہ رکھ کے ایک دفعہ کہہ دے محمد کی بیٹی حق مانگنے نہیں گئی۔ اور اسماعیل نے جب یہ کہا نا کہ قاضی قرآن سر پہ رکھ کے ایک دفعہ کہہ دے، قاضی کہتا ہے اگر میں نے قرآن اٹھا کے کہہ دیا، اور اسماعیل فرماتے ہیں میں سنی ہو جاؤں، میں مذہب چھوڑ دوں۔ قاضی نے قرآن اٹھا کے سر پہ رکھا، کعبے کی طرف منہ کر کے قاضی کھڑا ہی تھا، ابھی سعید الرحمان بولا نہیں کہ مولوی اسماعیل کی آواز آئی اچھا بی بی تیری قسمت، او میں صدقے، او میں صدقے، ہاں پہلا فقرہ ہی مولانا اسماعیل کا یہ تھا، اچھا بی بی تیری قسمت، اور دوسرا فقرہ یہ تھا بی بی او میری شہزادی، اس سے زیادہ میں تیری وکالت نہیں کر سکتا۔ لوگ کہتے ہیں جب مولانا اسماعیل نے کہا نا بی بی اس سے زیادہ میں تیری وکالت نہیں کر سکتا، قرآن قاضی شہید الرحمان کے سر پہ تھا، اس نے چیخے مار کے کہا لوگو اسماعیل سچ کہہ رہا ہے، محمد کی بیٹی باپ کے نوکروں کے سامنے، اور اس وقت قیامت کے لمحے تھے جب تخت سے آواز آئی فاطمہ تو جھوٹ بول رہی ہے، یہ پردے میں میری بیٹی اب مر جاتی ہے، کوئی ماں بچوں کی قسم نہیں اٹھاتی، لیکن غریبی سیدہ زہرا کی ایک ہاتھ حسن کے سر پہ رکھا، دوسرا حسین کے سر پہ رکھ کے زہرا رو کے کہتی ہے مجھے بچوں کی قسم میں نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا۔ روتی ہے بطول